बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा का वाक़या है कि सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि अपनी खानका में बैठे हुए थे। तभी दौड़ता हुआ आपका एक मरीद आपके पास आया और आने के बाद अर्ज़ की कि सरकार रहमतुल्लाह अलैहि मैं बर्बाद हो गया हूँ, मैं तबाह हो गया हूँ। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया कि बताओ क्या बात है, तुम्हारे ऊपर कौन सी मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। तो इस मरीद ने अर्ज़ किया कि सरकार मेरी इज़्ज़त का जनाजा निकल गया है, मेरी आबरू बर्बाद हो गई है, मैं लुट गया हूँ। सरकार मेरी अकलौती बेटी है, बड़ी खूबसूरत है, मैंने अपनी बेटी को घर में रख कर तालीम दी है, मैंने अभी तक इसे घर से बाहर किसी काम के लिए नहीं भेजा है, मैंने अपनी बेटी का नाम फातिमा रखा है। सरकार मेरी बेटी मेरी इजाज़त के बगैर कभी घर से बाहर भी नहीं जाती, लेकिन आज जब मेरी बेटी छत पर गई तो छत से वापस नहीं आई। मेरी छत पर दीवारें भी इतनी ऊंची हैं कि वो दीवार फलांग कर भी नहीं जा सकती, लेकिन फिर भी मैंने अपने दिल को तसल्ली देते हुए अपने आस पड़ोस में पता करवा लिया और रिश्तेदारों में भी पता करवा लिया है, मगर कहीं भी मेरी बेटी का नामो निशान नहीं मिला। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि मुझे मेरी बेटी चाहिए और जिंदा चाहिए। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया ठहर जाओ, और सरकार गौसे आज़म ने अपनी आंखों को बंद कर लिया। इसके बाद आंखें खोली और अपने इस मरीद से फरमाते हैं अपने दिल की बेताबी को दूर कर दो, तुम्हारी बेटी आज ही मिलेगी और जिंदा मिलेगी और पूरी इज्जत के साथ मिलेगी। फिर सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया ए मेरे मरीद, क्या तुम जानते हो करब के वीराने को? तो इस मरीद ने अर्ज़ किया सरकार वो तो बड़ा भयानक जंगल है, बड़ा दहशतनाक जंगल है, दिन में भी वहाँ जाते हुए डर लगता है। तो हजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया कि तुम करब के वीराने में चले जाओ, पहला किला छोड़ देना, दूसरा किला भी छोड़ देना और तीसरे किले की चोटी पर जाकर बैठ जाओ, वहां जाकर मेरा नाम लेना और पढ़कर अपनी उंगली पर दम करना और अपने चारों तरफ एक लकीर खींच लेना। फिर वहां से जन्नातों की फौजें गुजरना शुरू होंगी। वो जन्नात दहाड़ते हुए भयानक आवाज़ें निकालते हुए तुम्हारे ऊपर हमला करने की कोशिश करेंगे, लेकिन कोई भी जिन मेरे नाम की खींची हुई लकीर को पार नहीं करेगा। जब वो तमाम जन्नात की फौज चली जाएगी तो आखिर में शहनशाह जन्नात की सवारी आएगी, और वो शहनशाह जन्नात इतना ताकतवर है कि वो बड़े बड़े पहाड़ों और दरख्तों को उखाड़ सकता है, वो सब काम तो कर सकता है, लेकिन मेरे नाम की खींची हुई लकीर को वो भी पार नहीं कर सकता। फिर वो शहनशाह जन्नात आपसे पूछेगा, फिर आप इसको अपनी पूरी दास्तान बता देना कि मैं हजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि का मरीद हूँ, इन्हीं का भेजा हुआ हूँ, मुझे मेरी बेटी आज ही चाहिए और ज़िंदा चाहिए और पूरी इज़्ज़त के साथ चाहिए। अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ तो मेरे पीर के कहर से पूरी कौम जन्नात को कोई नहीं बचा सकेगा। हजूर गौसे आज़म का ये मरीद करब के वीराने की तरफ चल देता है। 2 किले छोड़ने के बाद तीसरे किले पर बैठ जाता है। करब के वीराने पर जाकर हजूर गौसे आज़म का नाम लेकर अपनी उंगली पर दम करता है और चारों तरफ लकीर खींचकर बैठ जाता है। जन्नात की फौज गुजरना शुरू हो जाती है, बड़े बड़े खतरनाक जिन गुजरना शुरू हो जाते हैं और इस पर हर तरफ से हमला करते हैं, लेकिन सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि के नाम पर खींची हुई लकीर को जब वो छूते हैं तो इससे टकरा कर भाग जाते हैं। सारे जन्नात की फौज चली गई। आखिर में शहनशाह जन्नात की सवारी आती है। वो अपनी पूरी शानो शौकत के साथ आ रहा था। जब इसने अपने रास्ते में एक इंसान को बैठा हुआ देखा तो शेर की तरह दहाड़ता हुआ और हाथी की तरह चंगाड़ता हुआ अपनी पूरी कुव्वत के साथ इस मरीद पर हमला करने के लिए लपका, लेकिन जैसे ही हजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि के नाम पर खींची हुई लकीर से टकराया, वहीं पर घुटने टेक कर बैठ गया और इससे पूछता है कि तुम कौन हो और कहाँ से आए हो, बात क्या है? हजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि के मरीद ने अपना पूरा मुकदमा पेश किया कि ए जन्नात के बादशाह,
میں حضور غوث اعظم کا مرید ہوں۔ میری لڑکی گھر کی چھت پر گئی تھی اور وہاں سے میری بیٹی غائب ہو گئی۔ کوئی جن اس کو اٹھا کر لے گیا۔ مجھے میری لڑکی آج ہی چاہیے اور زندہ چاہیے اور عزت کے ساتھ چاہیے۔ جب شہنشاہ جنات نے حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا نام سنا تو اپنی فوج کو واپس بلایا اور واپس بلانے کے بعد کہا کہ یہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا مرید ہے، اس کی بیٹی غائب ہو گئی ہے، کوئی جن اسے اٹھا کر لے گیا ہے۔ تم پوری دنیا کے کونے کونے میں پھیل جاؤ، سمندر کی گہرائیوں میں اتر جاؤ، کنووں کی گہرائیوں میں اتر جاؤ، پہاڑوں میں ویرانوں میں تلاش کرو، جنگلوں میں تلاش کرو، آبادی میں تلاش کرو، جیسے بھی ہو سکے اس لڑکی کو لے کر آنا، اور جو جن اس لڑکی کو لے کر گیا ہے اس کو بھی لے کر آنا۔ پوری جنات کی فوج چل دیتی ہے، مگر شہنشاہ جنات پھر ان لوگوں کو واپس بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ آ کر یہ مت کہہ دینا کہ لڑکی ہمیں نہیں ملی، اس لیے کہ اگر لڑکی جنات کے پاس نہ ہوتی تو حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ اپنے مرید کو میرے پاس کبھی نہیں بھیجتے۔ ساری جنات کی فوجیں سمندروں کی تہ میں، کھنڈروں میں، آبادی میں، ویرانوں میں، جنگلوں میں، وہ پہاڑوں میں لڑکی کو تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ بہت ہی مشکل کے بعد جو جن اس لڑکی کو لے کے گیا تھا اس کو اور اس لڑکی کو شہنشاہ جنات کے پاس لے آتے ہیں۔ ان جنات نے کہا کہ اے شہنشاہ جنات، ہم نے اسے بڑی مشکل سے تلاش کیا ہے۔ شہنشاہ جنات نے اس جن سے کہا کہ تیری ہمت کیسے ہوئی؟ کیا تجھے پتہ نہیں کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کون ہے؟ تجھے ان کے شہر سے لڑکی لے جاتے ہوئے ڈر نہیں لگا؟ تو جن نے کہا اے شہنشاہ جنات، میری اتنی ہمت تو نہیں تھی، لیکن میں کیا کرتا، میں ہوا میں اڑتا ہوا جا رہا تھا کہ لڑکی اپنی مکان کی چھت پر اس انداز میں کھڑی تھی کہ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، اس کا چہرہ کھلا ہوا تھا اور یہ اپنے نازو انداز میں کھڑی ہوئی تھی۔ شہنشاہ جنات نے کہا کہ تم نے پوری قوم جنات کو خطرے میں ڈال دیا ہے، اگر شیخ صاحب جلال میں آ جاتے تو پوری قوم جنات کو پوری دنیا کے کسی کونے میں جگہ نہیں ملتی۔ اور شہنشاہ جنات نے اتنا کہہ کر ایک جن کو بلایا اور اس کو حکم دیا کہ اس جن کی گردن کو جس نے اس لڑکی کو اٹھایا تھا دڑ سے الگ کر دو، اس کو قتل کر دو، اور اس لڑکی کو سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مرید کے حوالے کر کے شہنشاہ جنات نے کہا یہ لو اور شیخ صاحب کی بارگاہ میں میرا سلام عرض کر دینا، اور تمہاری بیٹی آج ہی پوری عزت کے ساتھ تمہیں مل گئی ہے۔ شہنشاہ جنات اتنا کہہ کر چل دیتا ہے۔ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مرید نے آواز دی کہ شہنشاہ جنات ذرا ہماری بات تو سنو۔ تو شہنشاہ جنات نے کہا بولو کیا بات ہے؟ تو سرکار غوث اعظم کے مرید نے کہا کہ بتاؤ تم لوگ بھی سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو مانتے ہو؟ اتنا سننا تھا کہ شہنشاہ جنات نے کہا حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ جیسے انسانوں کے شیخ ہیں اور جنات کے بھی حاکم ہیں۔ شیخ کی نگاہ جب اٹھ جاتی ہے تو پوری قوم جنات میں زلزلہ آ جاتا ہے۔ اگر آج کی ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔